अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, भारत के अंदर एक फिल्म है पुष्पा राज। ये बड़ी मशहूर फिल्म है। इसका जो अदाकार है, एक्टर है, उसका नाम मेरे ज़हन से निकल गया है, लेकिन ये बहुत महंगा तरीन अदाकार है। इसे भारत के अंदर बहुत पसंद किया जा रहा है, इसकी रेटिंग बहुत ज्यादा हाई है। पुष्पा राज फिल्म के अंदर नाज़रीन एक डायलॉग को एक बड़े खूबसूरत अंदाज में वो बार बार दोहराता है और बार बार कहता है कि मैं झुकेगा नहीं साला, यानी मैं सर नहीं झुकेगा। ये बार बार ये कहता है कि पुष्पा किसी भी सूरत में झुकेगा नहीं। अच्छा, वो तो एक भारतीय फिल्म है, लेकिन नाज़रीन हम प्रैक्टिकली ये सूरत हाल बनते हुए देख रहे हैं कि जहां पर ईरान अमेरिका को, एक सुपर पावर को, दो मेजर न्यूक्लियर पावर्स को बाकायदा से ये कह रहा है, एक पूरा मैसिव अलायंस मिडिल ईस्ट का जो उसके खिलाफ खड़ा है, उन्हें बार बार वो यही बात कह रहा है कि मैं झुकेगा नहीं साला। वो ना सिर्फ उन्हें जवाब दे रहा है, बल्कि सुपर पावर को 24 घंटों के अंदर आबना हरमुज से जूते छोड़कर ईरान ने भागने पर मजबूर कर दिया है। एक गैर मामूली अनबिलीवेबल सिनेरियो मौजूदा वर्ल्ड ऑर्डर के लिए, अमेरिकन कंट्रोल के लिए, अमेरिकन सुप्रीमेसी के लिए ईरान ने क्रिएट कर दिया है और पूरी दुनिया हैरान है कि इस सूरत किस तरफ जाती जा रही है। अब नाज़रीन, जो अपना हरमुज के इर्द गिर्द हुआ है वो तो आपको बताते हैं, लेकिन साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जहां पर तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, जहां पर इमरान खान तो खैर पूरे पाकिस्तान में ग्लोबली एक मकबूल लीडर है, लेकिन केपीके के अंदर इमरान खान का इंपैक्ट है। इमरान खान की एक बुनियादी फोर्स है जो कि वहां पर मौजूद है। अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है, खान के लिए वोट कास्ट करती है। सोहेल खान अफरीदी साहब ने उसी सूबे में जहां जो इमरान खान का गढ़ है, तहरीक इंसाफ का गढ़ है, वहां पर पेन डाउन हड़ताल, यानी कि आज कोई भी सरकारी काम नहीं होगा, एक हड़ताल वहां पर शुरू कर दी है। अजीबोगरीब नाज़रीन मामला है कि भाई जिस सूबे में खान की गवर्नमेंट है उधर ही एहतजाज करना है, उधर ही लॉन्ग मार्च करना है, उधर ही हड़तालें करनी है। हालांकि मोहतरम सोहेल खान अफरीदी साहब नाज़रीन, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन एक नया लीडर जिससे पॉलिटिकल ढांचे को, पाकिस्तान के पॉलिटिकल पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, बहुत ज्यादा होप्स है। इमरान खान को भी बहुत सारी सोहेल खान अफरीदी साहब से होप से उम्मीदें हैं। एक नई लीडरशिप नाज़रीन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के अंदर आई थी, लेकिन बड़ा हैरानकुन रवैया सोहेल खान अफरीदी साहब का भी है कि वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ही, यानी जो कुछ भी उन्होंने करना है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर करना है या प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। इसके अलावा किसी भी तरह का कोई पॉलिटिकल क्राइसिस, कोई पॉलिटिकल इंपैक्ट सोहेल खान अफरीदी साहब अभी तक डालने में नाज़रीन मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आ रहा है। और ये भी एक बड़ी अजीब और गरीब सूरत हाल, बल्कि इमरान खान साहब की बहनों ने बड़ा वाज़ेह और कैटेगोरिकली ये कहा कि जो कुछ भी आप खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कर रहे हैं उसका इमरान खान को कोई फायदा नहीं है। इमरान खान के हवाले से, इमरान खान की रिहाई के हवाले से तहरीक इंसाफ पीटीआई के पास नाज़रीन कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, कोई प्लान नहीं है, और ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है, ये बहुत बड़ी बदनसीबी है नाज़रीन इमरान अहमद खान नियादी की भी, और ये बहुत बड़ा नुकसान है पाकिस्तान के पूरे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर का, पूरे सियासी ढांचे का। ये बहुत बड़ा नुकसान है कि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ की जो बाहर की आदत है नाज़रीन वो बिहेव कर रही है। साथ साथ नाज़रीन एक और खबर है, और ये औरत मार्च के हवाले से। औरत मार्च की कुछ खवातीन को कराची के अंदर अरेस्ट किया गया, गिरफ्तार किया गया है। मैं खुद उनके बहुत सारी चीजों से अग्री नहीं करता, खैर ये चीजें मैटर नहीं करती। अब अग्री होना या डिसअग्री होना ये कभी भी मैटर नहीं करता, चूंकि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हर मुल्क के लिए, स्टेट के लिए, रियासतों के लिए, शख्सियात के लिए, लोगों के लिए, मुख्तलिफ सेगमेंट्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है इवॉल्व करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए ये एक मौका होता है। लेकिन नाज़रीन हम ये महसूस कर रहे हैं कि सिस्टमैटिकली जो पब्लिक स्पेस है, जो अवामी स्पेस है, उसे और ज्यादा कर्टेल किया जा रहा है, उसे और ज्यादा कम किया जा रहा है, और ज्यादा घुटन पाकिस्तानी माशरे में पैदा की जा रही है। जब औरत मार्च के हवाले से जो खवातीन कराची प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही थी, गुफ्तगू करने जा रही थी, बातचीत करने जा रही थी, उन्हें अरेस्ट किया गया। बहरहाल बाद में खबरें आई कि उनमें बहुत सारों को रिहा कर दिया गया है, लेकिन बहरहाल उन्हें अरेस्ट किया गया, उन्हें गिरफ्तार किया गया, उन्हें घसीटा गया है, उनकी तजलील करने की कोशिश की गई है। ये एक बड़ा अजीब और गरीब किस्म का रवैया है नाज़रीन जो हम देख रहे हैं। इस मुल्क को नाज़रीन कोई खतरा नहीं है, इस मुल्क के अंदर कोई भी चीज इर्रेशनल नहीं होगी। ये मुल्क आगे बढ़ेगा, ये मुल्क प्रोग्रेस करेगा, ये मुल्क तरक्की करेगा। ये मुल्क इस वक्त दुनिया में ग्लोबली पीस इनेबलर के तौर पर देखा जा रहा है, पहचाना जा रहा है, दुनिया भर का मीडिया इसे रिपोर्ट कर रहा है। हम कभी भी इसे डाउन प्ले नहीं करेंगे, हमारी जो पाकिस्तान की स्टेट की जो अचीवमेंट्स हैं, लेकिन ये जो रवैया है नाज़रीन ये बहुत हैरानकुन और ये बहुत ज्यादा अनएक्सेप्टेबल भी कि पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन जो अवामी स्पेस है, पब्लिक स्पेस है, उसे सिस्टमैटिकली हर जगह पर नाज़रीन कुचला जा रहा है, उसे रोका जा रहा है, कोई प्रोटेस्ट ना करे, एहतजाज ना करे, बात ना करे, गुफ्तगू ना करे, आवाज ना उठाए। इन सारी चीजों को मुकम्मल तौर पर कर्टेल, साइडलाइन होते हुए हम देख रहे हैं, और ये बड़ी अफसोसनाक सूरत है जो पाकिस्तान के अंदर बनी हुई है। और इसी वजह से बैनुल अक़वामी जो नाज़रीन इदारे हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, ह्यूमन राइट्स के हवाले से बोलने वाली शख्सियात लोग हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वो भी अब खड़े हो रहे हैं और सख्त आवाज़ें बहरहाल वो उठा रहे हैं। अब नाज़रीन मिडिल ईस्ट के अंदर जो सिचुएशन बनी हुई है, डोनाल्ड जे ट्रम्प नाज़रीन 24 घंटे पहले इस शख्स ने यह ऐलान किया कि मैं घन गरज के साथ, ढोल बाजे के साथ अपना पूरा असला, अपनी पूरी मिलिट्री, पता नहीं डार्क ईगल और 100 के करीब जंगी तैयारे, बैरी बेड़े, डिस्ट्रॉयर्स, मिसाइल, फलाना ढिमकाना, अपनी स्पीड बोट्स लेकर मैं आबना हरमुज की तरफ जा रहा हूं, और मैं आबना हरमुज को, इस नाले को खुलवाने जा रहा हूं, और मैं ईरान से इनका कंट्रोल मुकम्मल तौर पर खत्म कर दूंगा। ईरान ने आगे से ये जवाब दिया कि भाई ठीक है, तेल तैयार है और हम तुम्हें तड़का लगाएंगे, लिहाजा आ जाओ और जो मर्जी करना है, जो करना है कर लो। अच्छा, फिर हमने देखा कि अमेरिकन मीडिया के अंदर नाज़रीन पूरा एक माहौल बना कि भाई ट्रंप तबाही फैलाने जा रहा है, बर्बादी फैलाने जा रहा है। फिर ये खबरें भी आना शुरू हो गई, बल्कि अमेरिकन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दी। उनके जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं पीटर ब्रायन हेडसेट,
انہوں نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جناب یہ ان کی نیوی تباہ ہو گئی ہے, ان کی ایئر فورس برباد ہو گئی ہے, لہذا ہمارے لیے آبنا ہرمز ایسے ہی ہے جیسے ماسی کا ویڑا ہو, لہذا ہم جا رہے ہیں اور اس کو کھلوا دیں گے. پھر مارکو روبیو بولے ناظرین, پھر لنڈسے گراہم نے چیخیں مارنا شروع کر دی, پھر ناظرین فاکس نیوز نے تو کہا کہ بھائی یہ اگلے چند گھنٹوں میں وہاں پر وارے نیارے ہو جائیں گے اور آبنا ہرمز کھل جائے گی اور یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی. 24 گھنٹوں کے بعد صورتحال یہ ہے کہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں سے ایک کشتی تو دور کی بات ہے, یہاں سے آبنا ہرمز کے پاس سے ہوا بھی نہیں گزری. ایران یہ کہہ رہا ہے. امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں سے 2 جہاز امریکن گزرے ہیں. انٹرنیشنل, یہ بین الاقوامی طور پر یا انڈیپینڈنٹ سورسز کوئی بھی خبر ویریفائی نہیں کر رہے, ایک چیز کو ویریفائی کر رہے ہیں کہ آبنا ہرمز بند رہی ہے, مکمل طور پر بند رہی ہے, وہاں سے کچھ بھی نہیں گزرا. لہذا 24 گھنٹوں میں ایران نے امریکہ کا وہ جو سارا لاؤ لشکر تھا, وہ ساری بدماشی تھی, وہ جنگی طیارے اور جو ایک امبریلا وہ پرووائڈ کرنے جا رہا تھا, وہ ایک جو گائیڈ لائن پرووائڈ کرنے جا رہا تھا کہ آپ کی بھائی ایریل مانیٹرنگ کی جا رہی ہوگی, سمندر میں ڈسٹرائرز کھڑے ہوں گے, امریکن لانچرز کھڑے ہوں گے, امریکن فائٹر جیٹس بالکل تیار ہوں گے, امریکن میزائلز بالکل تیار ہوں گے, تو آپ جہازوں نے, بحری جہازوں نے اپنے ہرمز سے گزر رہے ہیں, کسی بھی طرح سے کہیں سے بھی اسٹرائک آئے گی ہم اسے روک دیں گے اور ہم تمہیں پسپا کر دیں گے. ناظرین کسی نے بھی جرات نہیں کی, کسی نے بھی ہمت نہیں کی, کسی بھی ملک نے اسٹیپ فارورڈ نہیں کیا کہ بھائی ہم امریکہ کی سیکورٹی کے اوپر یقین رکھتے ہیں, ہم امریکن ملٹری کے اوپر, امریکن جنگی جہازوں کے اوپر یقین رکھتے ہیں, لہذا ہم اپنا بحری جہاز یہاں سے گزارے. سب نے ٹھینگا دکھایا ڈونلڈ جے ٹرمپ کو, اور 24 گھنٹوں کے بعد ڈونلڈ جے ٹرمپ نے یہ کہا کہ پاکستان کے کہنے پر جناب میں جو پروجیکٹ فریڈم تھا میں اسے پوز کر رہا ہوں, میں اسے روک رہا ہوں, اور میں جناب بعد میں اس کے بارے میں کوئی جو بھی صورتحال بنے گی میں وہ کروں گا. اور پھر مارکو روبیو آ کر کہتے ہیں کہ ایپک فیوری جو تھا وہ ہم نے B2 بومبرز استعمال کیے, وہ بھی ختم ہو گیا ہے, اور یہ جو والا جو پروجیکٹ ہے پروجیکٹ فریڈم, اسے ہم کچھ ٹائم کے لیے پوز کر رہے ہیں, اسے ہم کچھ ٹائم کے لیے بنیادی طور پر روک رہے ہیں. تو ڈونلڈ جے ٹرمپ ناظرین آبنا ہرمز میں جوتے چھوڑ کر پیچھے کی طرف بھاگا ہے اور وہاں سے کھسک کر یہ وہاں سے نکل گیا ہے. یہ ایک تو امبیرسمنٹ امریکنز کے لیے ہے, یہ امبیرسمنٹ سپر پاور کے لیے, یہ امبیرسمنٹ امریکن پاور مونوپلی کے لیے ہے, یہ امبیرسمنٹ امریکہ کے اس الائنس کے لیے بھی ہے جس الائنس کے اوپر امریکہ پوری دنیا کا بازو مروڑتا رہا ہے. امریکہ بینگ اے سپر پاور ناظرین کرتا کیا رہا ہے؟ امریکہ مختلف ممالک کے اوپر پابندیاں لگا دیتا تھا, سینکشنز لگا دیتا تھا, یا پھر یہ اقوام متحدہ کے اندر سے باقاعدہ سے قراردادیں منظور کروا کے کانسنٹ لے کر یہ مختلف ممالک کے اوپر چڑھ دوڑتا تھا. امریکہ بینگ اے سپر پاور, اس کی اسٹرینتھ تھی اس کے الائنسز, نیٹو, مشرق وسطیٰ, اچھا ساؤتھ ایسٹ ایشیا, کویڈ, مختلف الائنسز اس نے بنائے ہوئے تھے. تو امریکہ جو بھی کرتا تھا اس کے الائنسز اس کے ساتھ اس کو ڈیفائی نہیں کرتے تھے, اس کے ساتھ اگری کر جاتے تھے, اور وہ بھی پابندیاں لگا دیتے تھے, وہ بھی سینکشنز لگا دیتے تھے, اور ایک ملک ناظرین بالکل ڈیفینسو ہو جاتا تھا, وہ سبمیشن کی طرف چلا جاتا تھا, اور اس کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا تھا. اب ہو یہ رہا ہے کہ امریکہ ناظرین جو کچھ کر رہا ہے دنیا اسے ڈیفائی کر رہی ہے. امریکہ نیٹو کو بلا رہا ہے, نیٹو کہہ رہا ہے بھائی رہنے دے, تیرا اپنا کام ہے, اپنا ہرمز تو کھلوا, نالا تو کھلوا, چھڑا, ہم اس گند کے اندر ہاتھ نہیں ڈالیں گے. امریکن ساؤتھ کوریا کو کہہ رہا ہے کہ بھائی وہاں پر 50,000 میرے فوجی ہیں ساؤتھ کوریا کے اندر, لہذا تم جرت کرو, ہمت کرو, یہاں پر آؤ اور اپنا ہرمز کھلواؤ. ساؤتھ کوریا کہہ رہا ہے کہ بھائی تیرے بڑے آسان مند ہیں, لیکن پرواہ ساڑھے ہاتھ جوڑے نے, ہمیں ان چیزوں کے اندر نہ الجھاؤ, ہمارا کوئی تعلق نہیں, یہ تم نے گند یہاں پر اکٹھا کیا ہوا, لہذا اس گند کو تم فارغ کرو. لہذا مڈل ایسٹ کے اندر سے ناظرین 24 گھنٹوں میں امریکہ پیسیفائی ہوا ہے. یہ بات ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ امریکن ڈسٹرائرز نے موو کیا, امریکن جو لانچرز تھے, بحری بیڑے تھے, انہوں نے مشرق جو اپنا ہرمز ہے اس کی طرف موو کیا. لیکن جو ہی انہوں نے موو کیا, ایک تو ایران نے انہیں وارننگ شاٹس یعنی میزائل مارے, اور دوسری طرف انہوں نے فوری طور پر دبئی کے اوپر فائر کھول دیے. دبئی کے اوپر انہوں نے کروز میزائلز, بیلسٹک میزائل سے دبئی کی طرف اٹیک کرنا شروع کر دیا. بڑا واضح ایک پیغام تھا امریکنز کے لیے کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے تھوڑی سی بھی ہمت کی, جرت کی, یا تھوڑا سا بھی ارریشنل بیہیو کیا, تو ہم مڈل ایسٹ کے اندر جو امریکہ کا کنٹرول ہے یا جو امریکہ نے سیکورٹی کا ببل بنایا ہوا ہے, ہم اسے سبوٹاج کر دیں گے, ہم اسے تار تار کر دیں گے. اور یہ اگین اس سے بھی بڑی ہزیمت ہوتی ہے امریکہ کے لیے جو وہ اسٹرائک ایران میں کرنے جا رہا تھا, یا جو پلان اس کے بارے میں موجود تھا. اب ناظرین ایک اور چیز جو دیکھنے اور سمجھنے والی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کہا کہ میں اپنا ہرمز کو 24 گھنٹوں میں کھلوانے والا ہوں, اور 24 گھنٹے جو ماحول بنا, اس سے ناظرین مارکیٹ مینیپولیٹ ہوئی, آئل پرائسز فوری طور پر اوپر گئی, اور جو بہت بڑے بڑے سرمایہ کار ہیں ناظرین انہوں نے مال بنایا, انہوں نے تگڑا مال بنایا. آپ حیران ہوں گے یہ جان کر جو ڈیجٹ آ رہا ہے کہ اس جنگ میں جو امریکن ڈیفنس سیکرٹری ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے $25 بلین پھونک دیے ہیں. لیکن جو امریکہ کے اندر ناظرین جو آئل کمپنیز ہیں, انرجی کمپنیز ہیں, وہ لگ بھگ $60 بلین ناظرین اس کرائسس سے کما چکی ہیں. $60 بلین. یہ تمام تر سرمایہ دار بڑی بڑی شخصیات ناظرین جو ٹرمپ کے دوست آ رہے ہیں, چونکہ بین الاقوامی آئل کے پرائسز میں اضافہ ہو تو $60 بلین تک وہ جنریٹ کر چکے ہیں. اور پھر ناظرین جو امریکن ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے, امریکن جو ہتھیار بیچنے والی کمپنیز ہیں, جو باقاعدہ سے لابیز کی صورت میں فنڈ کرتی ہیں کسی بھی پریزیڈنٹ کو پریزیڈنسی میں آنے کے لیے, انہوں نے ابھی ویری ریسنٹ $8.6 ارب کا خالی مڈل ایسٹ کے اندر اسلحہ بیچا ہے, اور اس کے علاوہ ناظرین وہ بلینز آف ڈالرز کی ڈیل سیکیور کر چکی ہے. تو ایک طرف ناظرین
पूरी दुनिया और अमेरिका, वहां पर आम लोगों की और ममालिक की जानें निकल गई हैं, तबाही निकल गई है। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, डोनाल्ड जे ट्रंप, उसका जो एम्पायर है या उसके करीब तरीन जो लोग हैं वो माल बनाए जा रहे हैं, लगातार माल बनाए जा रहे हैं। और ये बात भी आपने ज़हन में रखनी है नाज़रीन, ट्रंप बनिया है, ट्रंप एक दुकानदार है। जो आर्ट ऑफ डील ट्रंप ने किताब लिखी हुई है, उसके अंदर भी वो सिर्फ टेलीफोन कॉल्स का जिक्र कर रहा है कि मैं डील कैसे बनाता। मैं सुबह उठता था, कॉल करता था, फलाना $30 मिलियन लेकर आ रहा है, फलाना 4 बिलियन लेकर आ रहा है, फलाना 6 बिलियन लेकर आ रहा है। यादा ये बढ़िया है, ये ठेकेदार है, ये दुकानदार है, ये कंस्ट्रक्टर है, ये बिल्डिंगें बनाता है, ये प्लॉट बेचता है, ये सौदेबाजी करता है। यादा इस जंग के अंदर नाज़रीन अभी तक अमेरिका बर्बाद हो गया। अमेरिका के आम लोगों की नाज़रीन हेकड़ी निकल आई है, वो लॉलीपॉप खाने जोगी नहीं रही, दुनिया बर्बाद हो गई। मेरे जैसा बंदा नाज़रीन ये हाथ खड़े हैं भाई, मैं कंगला हो गया। लेकिन नाज़रीन ट्रंप और ट्रंप के खास जो करीबी दोस्त यार हैं, जो सरमायादार हैं, जो बिलियनर्स हैं, वो $60 अरब के करीब नाज़रीन माल इस सारी जंग से बना चुके हैं अभी तक। ख्याल रखिएगा नाज़रीन। और ये अगर आप देखें तो खाली एक दिन का $1 अरब प्रॉफिट है। अल्लाह हाफिज।